पाकिस्तान पाकिस्तान तरीके से अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। अहलियान कोहाट और अहलियान लाहौर का अज़ खुद नोटिस, इसे कहते हैं अवामी अज़ खुद नोटिस। पब्लिक के अंदर से कुछ ऐसे विजुअल्स, ऐसी तस्वीर, ऐसी वीडियोस सामने आई हैं जिसे देखकर आप शशदर रह जाएंगे। मैं चाहूँगा कि एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको इस व्लॉग के अंदर दिखाऊं, इसलिए आपसे गुजारिश है कि आपने व्लॉग को पहले से आखिरी मिनट तक बगौर देखना है, ताकि जो इन्फॉर्मेशन फ्लो है आपके और मेरे बीच में वो इंटैक्ट रहे और जो रिसर्च करके खबरें मैं आपके लिए लाता हूँ वो आप तक पहुँच सके। इसके अलावा एक और गुजारिश, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे या उंगली से दबा दीजिएगा, ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें और आप मेरे इन व्लॉग से अपने इंफॉर्मेशन बेस में इजाफा करते रहें। आज की टॉप स्टोरीज हम शामिल करते हैं। हमारे पास 3 इंपॉर्टेंट टॉप स्टोरीज हैं। सबसे पहली टॉप स्टोरी अच्छी खबर है, बेहतर खबर है। वो ये कि इमरान खान की 3 मुकदमात और शाह महमूद कुरैशी की 2 मुकदमात में ज़मानतें मंजूर कर ली गई हैं। साबिक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की बतदरीज 3 और 2 मुकदमात में ज़मानतें मंजूर कर ली गई हैं। अबूरी ज़मानतें हैं ये। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने बानी PTI इमरान खान के 3 और शाह महमूद कुरैशी की 2 मुकदमात में ज़मानतें मंजूर कर ली। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी की ज़मानतें मंजूर की। प्रोसिक्यूटर राजा नवीद और PTI वकला सरदार मसरूफ खालिद यूसुफ अदालत में पेश हुए। प्रोसिक्यूटर राजा नवीद ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि PTI रहनुमाओं ने जानबूझकर एहतजाज करवाया। बानी PTI ने अवाम को वर्गलाया और इश्ताल पैदा करने की कोशिश की, जबकि PTI रहनुमाओं को गैर ज़रूरी नरमी दी जा रही है। बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी की ज़मानतें खारिज की जाती हैं। जज ने इस्तफसार किया कि क्या शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान मौके पर मौजूद थे, जिस पर प्रोसिक्यूटर ने कहा कि शाह महमूद कुरैशी और बानी PTI मौके पर मौजूद नहीं थे। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ने कहा कि इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत की दरख्वास्तें मंजूर की जाती हैं। दीगर शरीक मुल्ज़मान की ज़मानतें कन्फर्म हो चुकी हैं। ATC जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने 30-30 हज़ार रुपए के मचलकों के एवज इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी दोनों की अबूरी ज़मानतें मंजूर कर ली हैं। आज की दूसरी टॉप स्टोरी में शामिल करने जा रहा हूं जी। अब आज की दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट टॉप स्टोरी है और वो है बिलावल भुट्टो जरदारी से मुतालिक। एक जेल से निकलने और दूसरा बचने के लिए इलेक्शन लड़ रहा है। कोई हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। वैसे तो ये कैसे कर लेते हैं यार में सेगमेंट में शामिल होना चाहिए था, लेकिन अब क्या कर सकते हैं कि ये जैसे कैसे भी कर जरूर लेते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि एक जेल से निकलने और दूसरा जेल से बचने के लिए इलेक्शन लड़ रहा है। कोहाट में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था, कौम को बताना पड़ेगा कि जुल्फिकार अली भुट्टो के कत्ल में कौन मुलव्विस था। भुट्टो के अदालती कत्ल के सहूलतकार कौन थे। जनरल जिया से लेकर जजेस, वकीलों और सियासतदानों समेत जो भी सहूलतकार थे वो इस कौम के मुजरिम हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से उम्मीद रखते हैं कि वह अपने इदारे पर लगे खून के धब्बे अपने हाथों से धोएंगे। इनका भुट्टो अभी तक जिंदा है और जो अभी तक फंसे हुए हैं बेचारे, जो शरीफ और शरफा हैं और फिर जो खान हैं, कप्तान हैं, उनके लिए आवाज़ उठाते हुए इन्हें मौत आती है। लेकिन जहां पर इनको पता है कि इनका ज़ाती मफाद है, वहां ये बोलते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था, हमें कहा गया कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का फैसला हो चुका है, इसलिए यहां वर्कर्स कन्वेंशन ना करें। सियासतदानों के इलेक्शन लड़ने के मकासद ज़ाती हैं।
इलेक्शन में कोई खिलाड़ी और ना कोई हमारा मुकाबला कर सकता है। एक इलेक्शन इसलिए लड़ रहा है कि जेल से निकल जाए और दूसरा इसलिए लड़ रहा है कि जेल से बच जाए। लेकिन मैं आवाम के मसाइल के हल के लिए इलेक्शन लड़ रहा हूं। उनका कहना था कि हम सिर्फ आवाम के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं क्योंकि हमारे कायद ने सिखाया था कि ताकत का सरचश्मा आवाम है। हम रिवायती तकसीम की सियासत को दफन करके खिदमत की सियासत का आगाज़ करेंगे। हमारा मुकाबला सियासतदानों से नहीं, बेरोज़गारी, महंगाई और गुर्बत से है। आपका मुकाबला बेरोज़गारी से नहीं, आपका मुकाबला बेरोज़गारों से है। आपका मुकाबला गुर्बत से नहीं, आपका मुकाबला गरीब से है। और सलाम पेश करता हूँ उन सबको जो इन्हें पाले जा रहे हैं और कहते हैं आए मिला मुन्ना खाना खा ले, आ जा, और भी कुछ देना चाहें तो इनको दे दें भाई। और कोई बस इनका मुकाबला किससे हो ना हो, बस ये हालात ज़रूर इस हालत नहज तक लेके आते हैं मुल्क की। तीसरी टॉप स्टोरी शामिल करते हैं जी। थर्ड टॉप स्टोरी ऑफ द डे, नईम हैदर पंजोता साहब ये कहते हैं कि एडवोकेट हारून राजा और हिना गिलानी को कोहाट वर्कर्स कन्वेंशन से वापसी पर गिरफ्तार कर लिया गया है। क्या ये लेवल प्लेइंग फील्ड है? अब पीटीआई के लोगों के बाद वकला की गिरफ्तारियां शुरू हैं। तमाम वकला को निकलना होगा, खड़ा होना होगा और इस मुल्क में बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर सामने आके लड़ना होगा। आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हमेशा वकला ने आवाज़ बुलंद की है। हर महाज पर जंग लड़ना होगी। ये आज की 3 टॉप स्टोरीज मैंने शामिल कर ली हैं। एक एडिशनल चीज़ मैं यहाँ पर ये बता देता हूँ कि सिंध हाई कोर्ट ने इमरान खान की जो आवाज़ दबाने के हवाले से पैमरा का जो जारी करदा 4 दिसंबर का नोटिफिकेशन था उसको मुअत्तल कर दिया है कि इमरान खान के पैगामात नश्र नहीं होते, उसको मुअत्तल किया गया है। तो बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी, मीडिया के ऊपर नहीं बताएगी, मैंने कहा मैं आपको बता दूं। अब हम अपना एक और सेगमेंट शुरू करते हैं, उसका नाम है बोलती तस्वीरें। पहली बोलती तस्वीर इस शख्सियत का नाम आप जानते हैं। पब्लिक इसे या इन्हें शेर अफजल खान मरवत के नाम से जानती है, लेकिन इन्होंने, वो कहते हैं 14 मुल्कों की पुलिस अपने पीछे लगाई हुई है, तो तकरीबन कोई 5 सूबों की पुलिस अपने पीछे लगाई हुई है। और स्वैग चेक करें इस बंदे का और किस तरह से बैठे हुए हैं, तो क्या ही बात है जनाब। दूसरी बोलती तस्वीर हम शामिल करते हैं। ये दूसरी बोलती तस्वीर है। इन शख्सियत को पाकिस्तान में गरीबों का मसीहा समझा जाता है। जाहिर है कि जिस तरह से इन्होंने हॉस्पिटल्स पाकिस्तान में कायम किए, जिस तरह से इन्होंने चैरिटी वर्क किया और ताहयात किया और अपनी फैमिली में से किसी के नाम पर नहीं किया। इन शख्स का नाम इमरान अहमद खान नियाजी है और सामने पब्लिक बैठी है और पब्लिक के बीच में बैठ के गुफ्तगू कर रहे हैं। व्हाट अ डिपिक्शन, आई मीन मुझे इसकी तारीफ करनी चाहिए। इससे पहले कि हम अपना मोस्ट पॉपुलर सेगमेंट शुरू करें, एक पोल मैं यहाँ पर कराया देता हूँ। बड़ा इंपॉर्टेंट पोल है, आप सब इसमें बढ़ चढ़ कर शिरकत कीजिएगा। इसको शेयर करना है, हवा में बातें नहीं करनी, इसको जरूर शेयर करना है। पब्लिक पोल, इंतखाबी निशान बल्ला किसी को भी मिले ना मिले, इस सूरत में आप किसे मुल्क का आइंदा वज़ीर आज़म बनाना पसंद करेंगे? पब्लिक पोल, इंतखाबी निशान बल्ला किसी को भी ना मिलने की सूरत में आप किसे मुल्क का आइंदा वज़ीर आज़म बनाना पसंद करेंगे? ऑप्शन ए इज नवाज शरीफ, ऑप्शन बी इज इमरान खान, ऑप्शन सी इज बिलावल भुट्टो जरदारी एंड ऑप्शन डी इज जहांगीर खान तरीन। आप कोई भी ऑप्शन का नाम यानी नंबर या अल्फाबेट आप नीचे लिख सकते हैं या फिर नाम के जरिए भी कमेंट कर सकते हैं। इसके नतायज कल सुबह के व्लॉग में अनाउंस किए जाएंगे। दोनों वायरल तस्वीर दिखा ली। अब हम शामिल करते हैं हमारा मोस्ट पॉपुलर सेगमेंट विच इज नोन एज कैसे कर लेते हो यार। जी, कैसे कर लेते हो यार वायरल बयानात पर यह मबनी होता है। सबसे पहला वायरल बयान इजिप्ट की मम्मी और केपीके के तीले से मुताल्लिक है। माजरत के साथ ये इनसे मुताल्लिक नहीं है, मैं तो वैसे ही कहता रहता हूं। परवेज खटक साहब फरमाते हैं, मेरी जड़ें अवाम में हैं, जो कोई जमात खत्म नहीं कर सकती। नौशहरा की 7 नशिस्तें जीत कर दिखाऊंगा। केपीके की मम्मी का बहुत बड़ा दावा है, मेरी जड़ें अवाम में हैं, जो कोई खत्म नहीं किया जा सकती और नौशहरा की 7 नशिस्तें जीत कर दिखाऊंगा। तो कैसे जीत कर दिखाओगे भाई? कैसे कर लेते हो यार? एक वर्कर कन्वेंशन तो तुम्हारा सारे का सारा जो शख्सियत परस्ती का हिसार था उसको गिरा के बैठा है, तो कैसे कर लेते हो यार? दूसरा वायरल बयान ख्वाजा आसिफ साहब,
عمران خان کی ذاتی یا سیاسی زندگی میں وفا نام کی کوئی روایت نہیں. یہی وجہ بنی مشکل وقت میں اس کے قریب ترین ساتھی اسے چھوڑ گئے. اگر لیڈر وفا کا استعارہ ہو تو ورکر مشکل اور آزمائش کا ووٹ لیتا ہے. جب لیڈر 2 نمبر ہو، ایک سیاسی سیلز مین اقتدار کے لیے ہر وقت نیلام ہونے کے لیے تیار ہو، تو ورکر خزاں کے پتوں کی طرح جھڑ جاتے ہیں. خواجہ آصف صاحب، میں صرف خواجہ آصف صاحب سے اتنی گزارش کروں گا کہ اس میں لفظ عمران خان کی جگہ لفظ نواز شریف کو گھسیڑ دیا جائے. قسمیں درست مطلب سامنے آئے گا. سیاسی سیلز مین، اقتدار کے لیے ہر وقت نیلام، خزاں رسیدہ پتوں کی طرح جھڑ جانے والے، ذاتی ملازمین، حکمران، پتہ نہیں یہ جو الفاظ آپ نے استعمال کیے ہیں. میری گزارش ہے کہ یہاں پر لفظ عمران خان کی جگہ آپ لفظ نواز شریف، شہباز شریف یا شریف خاندان لکھ دیجئے، تو پھر میں کہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو. اگلا جی وائرل بیان، اگلا وائرل بیان پھر ایجپٹ کی ممی پھر آ گئی. بھائی عمران خان نے مجھے کھڈے لائن لگانے کے لیے وزیر دفاع بنایا، لیکن اللہ کا شکر وہاں میرے فوج کے ساتھ تعلقات بن گئے. جناب الحاج پرویز خٹک صاحب، کھڈے لائنوی اور ایجپٹ کی مموی. جناب پرویز خٹک صاحب، انسان جو جس پلیٹ میں کھاتا ہے نا اس میں چھید نہیں کرتا ہے. کتا بھی انسان سے زیادہ وفادار ہوتا ہے، کتا بھی. اور جس شخص نے آپ کو یہاں تک پہنچایا، یہ آپ ضرور کہتے ہیں کہ مجھے کھڈے لائن لگایا. آپ کی میرا نہیں خیال کہ اوقات تھی کہ آپ سی ایم کے پی کے بنتے یا پھر ڈیفنس منسٹر بنتے. بہرحال یہ آپ کی اپنی چوائس ہے، آپ جس کو جیسے چاہیں جس طرح کہیں بات کریں، لیکن میں اتنا کہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. آگے جنید سلیم صاحب، خان صاحب کو جیل کے ملازمین کے ہاتھ کا کھانا اتنا پسند آیا کہ خان صاحب نے دونوں ملازمین کو 10-10 ہزار روپے انعام دیا. میں انہیں سلیوٹ پیش کرتا ہوں جنہوں نے خان صاحب سے جیل میں 10 ہزار روپے نکلوائے. ان کو سلیوٹ بھی ہے اور ان سے میں کہوں گا کہ کیسے کر لیا تم نے یار. ہمیں چائے کا کپ نہیں پوچھتے تھے خان صاحب، ان کے گھر جاتے تھے چائے کا کپ اور بسکٹ دور کی بات، چائے کا کپ بھی نہیں ہوتا تھا. اور پھر بھی ہم سچ کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ہماری انٹینشنز غلط نہیں تھیں، جو ہم نے کیا درست کیا الحمدللہ. آگے جی عاطف خان صاحب، نوشہرہ میں زبردست کنونشن ہوا. پرویز خٹک کے شہر کا یہ حال ہے تو باقی صوبے میں پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. نوشہرہ کنونشن کے بعد پرویز خٹک کو اپنے بیانات سے پیچھے ہٹنا چاہیے. عاطف خان، پرویز خٹک صاحب کیسے کر لیتے ہو یار. اور میں عاطف خان اور ان کی ٹیم اور شیر افضل خان مروت سے بھی یہی کہوں گا کہ بھائی کے پی کے اور نوشہرہ کے اندر کیسے کر لیا یار، کیسے. آگے جی سہیل وڑائچ صاحب، تحریک انصاف کا ورکر ڈرا اور سہما ہوا ہے اور لگ رہا ہے کہ الیکشن تک تحریک انصاف کو اور دبایا جائے گا. مضبوط امیدواروں کو کھڑا ہی نہیں ہونے دیا جائے گا، یوں نون لیگ کے لیے راہ ہموار ہو جائے گی. خوف اور ڈر کی یہی صورتحال برقرار رہی تو نون لیگ بآسانی سادہ اکثریت لے لے گی. مجھے تف اور لعنت بھیجنی ہے ہر اس صحافی کے اوپر جو صحافت کرتے ہوئے غلط کا پرچار تو غلط کرتا ہے لیکن غلط کو غلط کہنے کی جرت نہیں کرتا. کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے. آپ یہ کہہ رہے ہیں خوف اور ڈر کی یہی صورتحال برقرار رہی. آپ نے کبھی یہ کہا کہ خوف اور ڈر کی یہ صورتحال غلط ہے، نہیں ہونی چاہیے؟ نہیں کہیں گے کیونکہ آپ کہہ نہیں سکتے. تو پھر یہی کہوں گا کہ کیسے کر لیتے یار. آگے جی جنید سلیم صاحب، خان صاحب کو جیل میں انڈائریکٹ ڈیل کی آفر کی گئی کہ آپ الیکشن میں حصہ لیں، بلے کا نشان بھی آپ کو دے دیں گے، خیبر پختونخوا میں حکومت کی اجازت دے دیں گے، اپوزیشن بھی آپ کو دے دیں گے، اور کہا گیا کہ دھاندلی کے الزام آپ بے شک شد و مد سے لگائیں لیکن احتجاجی تحریک نہیں چلائیں گے. خان صاحب نے یہ سنا اور سائیکل چلانا شروع کر دیا. آپ کو پتا ہے انتخابی نشان سائیکل کس کا ہے؟ تو خان صاحب یہ ٹھیک کام کر رہے ہیں، استعارتاً استعمال ہوا ہے. کیسے کر لیتے ہو یار خان صاحب، کیسے کر لیتے ہو، سائیکل چلا لیتے ہو بھائی. آگے بینظیر شاہ، اس وقت نواز شریف صرف اپنا نہیں سوچ رہے، مریم نواز کا بھی سوچ رہے ہیں. اگر مریم نواز کو وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ پنجاب بنانا ہے تو نواز شریف کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بنا کر رکھنا پڑے گی تاکہ مریم کا راستہ کھلے. بس یہ خاندان کے لیے پائپ لائن بنا رہے ہیں اور تو کچھ نہیں کر رہے. پتہ نہیں کیسے کر لیتے ہیں یار، کیسے کر لیتے ہیں. مطلب اگلا بندہ اپنی پارٹی کا چیئرمین باہر کے بندے کو بنا رہا ہے اور یہ اپنی بچوں کے لیے راستے بنا رہے ہیں یار. مطلب کمال ہے یار. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب، 16 مہینے حکومت کر کے عوام کا بیڑا غرق کر کے بول رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بہت ظلم ہوا. یہ عوام کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے. اور یہ عوام کے ساتھ مذاق کیسے کر لیتے ہیں یار، کیسے کر لیتے ہیں. آگے جی مبشر زیدی صاحب، بجوڑ میں آج سیاسی کارکنان نے ریاستی مشینری کو شکست دی. جب جبر بڑھے گا عوام اس جبر کی مزاحمت کریں گے. طاقت کا سرچشمہ صرف عوام ہے، اگر کوئی مانے تو
طاقت کا سرچشمہ صرف عوام ہے، مگر عوام سے میں یہ پوچھتا ہوں کہ آپ گھروں میں بیٹھ کر کیسے کر لیتے ہیں یار؟ کیسے؟ خاموش بیٹھ کر۔ آگے جی، جاوید لطیف صاحب، بلاول کی باتیں والد آصف زرداری سنجیدہ نہیں لیتے، ہم کیوں لیں؟ ہاں یہ بات تو ٹھیک ہے، اب آپ آپس میں جھگڑتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اپیرنٹ لڑائی ہے، اس کو میں اتنا کہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار؟ آگے چلتے ہیں جی، جاوید ہاشمی صاحب، میرے کپڑے اتار کر مجھے برف کی سلوں پر لٹا دیا جاتا تھا، لیکن جو ظلم آج سیاسی ورکرز کے ساتھ اور ان کے خاندان والوں کے ساتھ ہو رہا ہے، ایسا میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا۔ بیک ٹو بیک ایک اور جاوید ہاشمی صاحب کا بیان ہے، پنجاب ہمیشہ خاموش رہا، پنجاب اب بولے گا۔ 75 سال سے پاکستانی ملک کے اندر اور باہر بے عزت ہو رہا ہے، اور بہت زبردست بات کہی ہے انہوں نے۔ اب پنجاب کچھ کرنے جا رہا ہے، اور میں پنجاب سے یہ کہوں گا کہ کے پی کی طرح آپ کیسے کر لو گے یار؟ آگے چلتے ہیں، بلاول بھٹو زرداری صاحب، بلاول بھٹو، نواز شریف جن سے کہہ رہے ہیں کہ مجھے 2/3 اکثریت دو، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہاں سے دیں یار؟ بلاول صاحب کیسے کر لیتے ہو یار؟ انہی کی کیبنٹ کے آپ وزیر خارجہ رہ چکے ہو، کیسے کر لیتے ہو؟ آگے جی، غریدہ فاروقی صاحبہ، پی ٹی آئی کو اس سوال کا جواب تو ضرور دینا چاہیے کہ آخر پنجاب میں جلسے، ریلیاں، ورکر کنونشن کیوں نہیں کیے جا رہے؟ پی ٹی آئی کے مطابق تو پنجاب میں سب سے زیادہ مقبولیت اسی جماعت کی ہے، تو اسٹریٹ پاور دکھانی چاہیے نا ضرور۔ تو انتظار رہے گا کہ اگر آپ ورکر کنونشن یا جلسہ یا ریلی پنجاب میں، خصوصاً لاہور میں کر کے عوامی مقبولیت تو دکھا دی جائے، پھر اسلام آباد، سندھ، خاص طور پر کراچی اور پنجاب بلوچستان میں بھی عوامی مقبولیت کا مظاہرہ ہونا چاہیے۔ یار کیسے کر لیتے ہو یار؟ میں صرف اتنا کہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار؟ واللہ تم لوگ کیسے کر لیتے ہو یار؟ کتنی دفعہ کہوں؟ آگے جی، آگے میں صرف پبلک پول کو دوبارہ سے اناؤنس کروں گا یہاں پر، اس کے بعد اپنی ایکسکلوسیو سٹوری آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پبلک پول یہ ہے کہ انتخابی نشان بلہ کسی کو بھی نہ ملنے کی صورت میں آپ کسے ملک کا آئندہ وزیر اعظم بنانا پسند کریں گے؟ آپشن اے از نواز شریف، بی از عمران خان، سی از بلاول بھٹو، ڈی از جہانگیر خان ترین۔ کچھ ایکسکلوسیو ویڈیوز دکھانے کا میں نے وعدہ کیا تھا، جو کہ کوہاٹ کا از خود نوٹس ہے، وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ سب سے پہلے تو یہ مناظر دیکھ لیجئے، یہ مناظر ہیں جناب کوہاٹ کے، جہاں پر پبلک نے اپنے ہاتھوں میں موبائل فون پکڑ رکھے ہیں، ان کی لائٹیں جلائی ہوئی ہیں، دن کا ٹائم ہے اور نعروں پر نعرے لگ رہے ہیں۔ یہ بغیر کسی لیڈر کے نکلے ہوئے ہیں، تو سوچئے کہ اگر ان کا لیڈر جس کو وہ چاہتے ہیں وہ باہر آ گیا تو انہوں نے کیا کرنا ہے۔ پھر شیر افضل مروت خان صاحب کا یہ استقبال ہے، یہ استقبال آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ شیر افضل خان مروت ان کے ہیرو بن چکے ہیں کے پی کے والوں کو، اور آپ دیکھیے کہ ان کو اس طرح سے ریسیو کیا جا رہا ہے جیسے یہ پارٹی چیئرمین ہوں یا انہوں نے سالہ سال سے پارٹی کی خدمت کی ہو۔ اب ذرا آپ کو لاہور لیے چلتے ہیں، یہ لاہور کے اندر کے مناظر آپ دیکھیے، کس طرح بائکس کے اوپر ریلی نکال کر انہوں نے بہت سارے لوگوں کا منہ بند کر دیا ہے، اور پھر پاک فوج زندہ باد کے جو نعرے لگے ہیں کوہاٹ ریلی کے اندر، وہ بھی سگنیفیکنٹ ہیں اور لیگیوں کے اوپر تلوار بن کر گر رہے ہیں، کیونکہ حالات جو بن گئے ہیں اس کے بعد لیگی اب تھوڑا سا پیچھے ہٹنے لگ گئے ہیں۔ تو یہ وہ مناظر ہیں جو آنے والے دنوں میں مزید سگنیفیکنٹ ہو سکتے ہیں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ہٹ کیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔